बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और ईरान ने जहाज़ गिरा लिया। जी हाँ, अमेरिका का जहाज़ गिराया है। सेंटकॉम उसको दबाने की कोशिश कर रहा है इस खबर को कि कहीं ये खबर बाहर ना आ जाए, लेकिन ईरानी न्यूज़ एजेंसी समेत अल जज़ीरा ने भी एक वीडियो जारी की है जो कि IRGC की जानिब से है, जिसमें ये बताया गया है कि जहाज़ के टुकड़े जो हैं उसको स्टेट ऑफ हॉर्मज़ में से उठाया जा रहा है, लेकिन ये वो जहाज़ नहीं है जिसको गिराने का दावा ईरान ने किया है। ईरान ने कहा कि वो शहर जहाँ पर उनका एटमी रिएक्टर मौजूद है और जिस पर एक मरतबा पहले भी हमला किया गया था, उसी हमले के दौरान अब दोबारा जब ईरान पर स्ट्राइक्स शुरू की गई हैं अमेरिका की जानिब से, तो एक जहाज़ जो है उसको गिराया गया। कहा जाता है कि ये F-35 है। सुनने में ये आता है कि F-35 और कहा गया कि ये जो मिसाइल्स और धमाकों की आवाज़ें हैं जो सुनी गई बहुत दूर दूर तक, ये सिर्फ उस जहाज़ को गिराने के लिए थी। ईरान इससे पहले भी 2 F-35 गिरा चुका है। उसके लिए जो उसने तकनीक इस्तेमाल की वो चाइनीज़ तकनीक है और इसी तकनीक के ज़रिए उसने एक ऐसा इंफ्रारेड यूज़ किया जिसने स्टेल्थ टेक्नोलॉजी जो है उसको ख़त्म किया और नीचे आते जहाज़ पर हमला बोला। वो तस्वीरें भी जारी हुई। F-35 जो है इस पर तरदीद नहीं है, लेकिन इस मरतबा सेंटकॉम जो है खुलकर तरदीद कर रहा है कि कोई जहाज़ नहीं गिराया, लेकिन कहीं ना कहीं जो है धुआं आग मौजूद है जिसका धुआं उठा है। IRGC ने अपने ख़ातमुल अंबिया सेंटर से जो ख़बर जारी की है, इसके पीछे कुछ ना कुछ हकीकत है। MQ-9 जो ड्रोन गिराया था उसकी फुटेज मैंने आपको ज़िक्र कर दिया कि अल जज़ीरा ने भी कल जारी की और उन्होंने दिखाया कि वो कश्ती पर लाद कर ले जा रहे हैं। ये भी एक तरह का जहाज़ है जिसमें मिसाइल्स हैं, बॉम्ब्स हैं और इसको 50,000 फुट की बुलंदी से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक पूरा फाइटर प्लेन होता है जिसे इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन ईरान ने इस स्टेल्थ टेक्नोलॉजी के हामिल जो है ड्रोन को गिराया। अब F-35 की बाज़गश्त जो है सुनने में आ रही है। मानते नहीं हैं, आहिस्ता आहिस्ता मान जाएंगे। अमेरिकन्स जो हैं शुरू में तरदीद करते हैं। इन्होंने अपने फ़ौजियों का मरना, जिब्राल्टर फोर्ट की पर लगने वाली आग, अब्राहम लिंकन का ज़ख्मी होना और बहुत सारे जहाज़ों के नुकसानात, इवन वॉक्स का जो कि सुल्तान एयरबेस पर, प्रिंस सुल्तान एयरबेस सऊदी अरब पर मौजूद था, जिसको 2 टुकड़ों में तकसीम कर दिया था ईरानी मिसाइल ने, उसकी भी तरदीद ही जारी की थी। अब भी सेंटकॉम ने तरदीद जारी की है और उसकी बुनियादी वजह यह है कि वो चाहता ये है कि ईरान पर दबाव बढ़ाए और उसके किसी माहदे पर ले आए, लेकिन ईरान ने उसे एक ऐसा सरप्राइज़, बड़ा सरप्राइज़ दिया है जिसका अभी तक उनको कहते हैं कि होश ठिकाने नहीं आ रहे। ऐसा ज़बरदस्त मुक्का जो है या पंच मारा है इसके मुंह के ऊपर कि उसकी जो है तरदीद जारी करना पड़ी और ये कहना पड़ा कि जी तमाम असासे जो हैं वो महफूज हैं, तमाम वो असासे जो एयर स्ट्राइक्स में इस्तेमाल किए जाते हैं वो महफूज हैं। महफूज नहीं हैं क्योंकि ईरान इस मरतबा ज़्यादा तैयारी के साथ है। उसने स्टेल्थ टेक्नोलॉजी का तोड़ निकाल लिया है। इंफ्रारेड का वो सिस्टम जो उसको चीन से हासिल हुआ था, उसी को उसने इस्तेमाल करते हुए पहले भी F-35 2 गिराए थे। उसने उसके बहुत सारे जो ऑयल टैंकर्स थे जो एयर टू एयर रीफ्यूलिंग के लिए इस्तेमाल होते हैं, KC-135 वो गिराए थे। F-18, F-17 और बहुत सारे जहाज़, F-16 समेत बहुत सारे जहाज़ जो हैं मलबे का ढेर बना दिए। C-130 भी उनमें शामिल है। अब जो है वो एक और दावा IRGC कर रहा है और वो है बड़ा जहाज़ गिराने का। अनकरीब इसकी तस्दीक जो है सेंटकॉम से भी आ जाएगी जब तस्वीरें IRGC जारी कर देगा। अभी उसने MQ-9 की तस्वीर जारी की है जिसका मलबा जो है एक कश्ती में उठाया जा रहा है, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ में गिरा था। ये बूशहर है जिसमें कल धमाकों की आवाज़ सुनी गई थी। इससे यही ख़तरा था कि शायद एटमी रिएक्टर पर हमला कर दिया गया है या एटमी रिएक्टर के इर्द गिर्द मौजूद मिसाइल बैटरीज़ पर हमला किया गया है। ईरान ने फौरी तौर पर एक ख़बर जारी की और उसने कहा कि उसने अपना एयर डिफेंस सिस्टम जो है उसको ऑन कर दिया है। इस एयर डिफेंस सिस्टम ने ही कल जो है F-35 जदीद तरीन स्टेल्थ टेक्नोलॉजी का हामिल जहाज़ जो है गिराया और इसका दावा जो है वो सामने आया। तरदीद फिर जारी करनी पड़ी सेंटकॉम को। तरदीद करते रहें, तरदीद तो बहुत सारी बातों की है। फ़ौजियों की लाशें जो हैं उन पर तकरीबात अमेरिका में जारी हैं, तो ये तो कहते थे कि उनका नुकसान नहीं हुआ, तो ये कौन से फ़ौजी हैं जिनकी तदफीन की जा रही है और उस पर बयानात जारी किए जा रहे हैं, दिन मनाया जा रहा है। अमेरिका को ऐसे ऐसे सरप्राइज़ इस जंग में मिले हैं कि जिसका वो तसव्वुर नहीं कर सकता था। अमेरिका और इसराइल दोनों को इसराइल यही चाहता है कि ये जंग बढ़ती रहे। अमेरिका सिर्फ दबाव बढ़ाने के लिए
کہ کسی نہ کسی طریقے سے معاہدے میں جایا جائے اور اسٹیٹ آف ہارمز سے عزت بچا کر واپس نکلا جائے، یہ اس کا منشا ہے۔ لیکن ایران نے اب اس سے آگے کی تیاریاں شروع کر دی ہیں۔ اس نے تیار کر لیا ہے جارج ڈبلیو بش جو اس کا اگلا نشانہ ہوگا۔ اس سے پہلے ابراہم لنکن آیا تھا، جرالڈ آر فورڈ آیا تھا، دونوں زخمی ہو کر جا چکے۔ اب ساری کی ساری جو توجہ ہے وہ اس کی جارج ڈبلیو بش کی جانب ہے، کیونکہ اس سے اور اس کے معاون جہاز کو 12 کے قریب اس کے معاون جہاز میں، جس میں ڈسٹرائرز بھی ہیں اور اس میں اینٹی شپ میزائلز بوٹس بھی شامل ہیں۔ اس میں بہت سارے فوڈ چینز کے حوالے سے بھی چیزیں شامل ہوتی ہیں، یعنی وہ جو کہ رسد کے لیے جہاز استعمال ہوتے ہیں وہ بھی شامل ہیں۔ ان 12 جہازوں کو جو ہے اب استعمال کیا جائے گا، تباہ کیا جائے گا۔ ایران نے اس حوالے سے پوری پلاننگ کر رکھی ہے۔ بندر عباس پر جو حملہ ہوا تھا اس کا جواب دے دیا گیا تھا کویت میں، اور کویت کی جانب سے جو ہے کہا جا رہا ہے کہ اس کے شہری علاقوں پر بمباری کی گئی۔ کویت اگر اپنی ایئر سپیس بند نہیں کرے گا تو ایران سے اسی طرح مار کھائے گا۔ عمان اور سعودی عرب نے یہ حکمت عملی اپنائی کہ انہوں نے اپنی ایئر سپیس جو ہیں امریکہ کو کہہ دیا کہ وہ ایران کے خلاف استعمال نہیں کر سکتے۔ کویت نے یہ نہیں کیا تو کویت کو اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا۔ ابھی اس کے انٹرسیپٹرز جو ہیں ڈرونز اور میزائلز کو روکنے کا دعویٰ کر رہے ہیں، لیکن یہ دعویٰ پہلے بھی کیا گیا تھا، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ کویت کے اندر موجود ایئر بیسز کو مکمل طور پر ایران تباہ کرنے میں کامیاب ہو گیا تھا یا ان ایکٹیو کرنے میں کامیاب ہوا تھا۔ اب بھی ایسی ہی صورتحال ہے۔ ایسی صورتحال میں ایئر سٹرائکس مشکل سے مشکل، اور میں نے آپ سے جب F-35 گرایا گیا تھا تو ویلاگ کیا تھا کہ آئندہ جہازوں کو جو ہے ایران پر استعمال نہیں کیا جائے گا، بمبار B-2 وغیرہ کو استعمال کیا جائے گا۔ لیکن جیسے ہی جہاز واپس آیا تباہ کر دیا گیا۔ اس کا مطلب ہے کہ ٹیکنالوجی انٹیکٹ ہے ایران کے پاس۔ ایران کی ایئر سپیس جو ہے پہلے سے زیادہ محفوظ ہے۔ ایران کا جو ایئر سسٹم ہے، ایئر ڈیفنس سسٹم، وہ پہلے سے زیادہ کارگر ثابت ہو رہا ہے، کیونکہ ایک مرتبہ آپ جب ایک جہاز کو گرا لیتے ہیں تو پھر آپ کے پاس وہ ٹیکنالوجی جو ہے موجود رہتی ہے اور آپ اس پر مزید تجربات کر سکتے ہیں۔ ابھی مزید تجربے کا ہی نتیجہ ہے کہ IRGC ایک جہاز فائٹر پلین گرانے کا دعویٰ کرتی ہے، جو کہ مبینہ طور پر F-35 کہا جا رہا ہے کہ اس کو گرایا گیا ہے۔ MQ-9 کی تو ویڈیو آ گئی، الجزیرہ نے وہ جاری بھی کر دی، میں نے بھی دیکھی ہے، جس میں کشتی پر MQ-9 لاد کر لے جایا جا رہا ہے، یعنی اس کے حصے لاد کر لے جائے جا رہے ہیں۔ تباہ ہو کر یہ گرا ہے اور اس کو بھی بھٹکایا گیا ہے۔ یہ پہلا نہیں ہے، اس سے پہلے بھی تقریباً 24 کے قریب اسی طرح کے ڈرونز جو ہیں، جو کہ فائٹر پلین کی طرح کے ڈرونز ہیں، ان کو گرایا جا چکا ہوا ہے اور اب بھی ان کو گرایا جائے گا۔ ایک بڑی کامیابی IRGC نے اگر F-35 گرایا ہے تو یہ بہت بڑی کامیابی ہے اور امریکہ کے لیے ایک نئی وارننگ ہے، اور یہ وارننگ جو ہے آنے والے دنوں میں مزید سخت سے سخت ہوتی چلی جائے گی۔ IRGC کا یہ دعویٰ اور مجتبیٰ خامنئی کا یہ کہنا کہ ہم اب پہلے سے زیادہ بھرپور اور مؤثر جواب دیں گے، پاورفل جواب دیں گے، میرا خیال ہے یہ امریکہ کے لیے ایک وارننگ ہے۔ ایران اب خود اپنی ریڈ لائن ڈیفائن کر چکا، اب جو بھی عمان کی طرف یا ایران کی طرف دیکھے گا ایران اس کا جواب دے گا۔ F-35 نہیں بھی گرا تب بھی یہ ہے MQ-9 گرنے کی خبر، ایک بڑی خبر ہے، بڑی اسٹیل ٹیکنالوجی کا خاتمہ ہے، ایک بڑی الیکٹرانک وارفیئر میں امریکہ کی شکست ہے، چائنا کی جیت ہے، ایران کی جیت ہے، چلیں اس طرح سے کہہ لیتے ہیں، کیونکہ استعمال تو ایرانی ہی کر رہے ہیں یہ ایئر ڈیفنس سسٹم۔ آنے والے دنوں میں جنگ نے شدت اختیار کرنا ہے، جنگ ہونا ہے، ابھی جنگ رکی نہیں ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔